जी नाजरीन, आपको बताते चलें, एक बुजुर्ग सऊदी शहरी की तबीयत ख़राब हो गई। अस्पताल पहुंचने पर इसको 24 घंटे ऑक्सीजन पर रखा गया तो इसकी जान में जान आई। डिस्चार्ज होने के वक्त इसे 600 सऊदी रियाल बिल दिया गया। बिल देखकर वो फूट फूट कर रोने लगा। डॉक्टर ने तसल्ली देते हुए कहा, अगर आपके पास पैसे नहीं तो कोई बात नहीं। बुजुर्ग ने कहा, मैं ये सारा बिल दे सकता हूँ। आपने 24 घंटे मुझे ऑक्सीजन पर रखा जिसके आप 600 रियाल चार्ज कर रहे हैं। मेरी उम्र 80 साल हो गई है। इन 80 सालों में सांस लेने के लिए न जाने कितनी ऑक्सीजन मुझे मेरे रब ने दी होगी, लेकिन एक पैसा भी इस पाक परवरदिगार ने नहीं मांगा और न हम कभी इसका शुक्रिया अदा ना किया। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को जुठलाओगे। जी नाज़रीन, खबर शामिल करते हैं कॉलों से। हयात बलोच के हक़ में रैली, सियासी समाजी शख्सियात की कसीर तादाद में शिरकत। तफसीलात के मुताबिक आज बलूचिस्तान के ज़िला कोल्हो में गुज़श्ता दिनों FC एहलकारों के हाथों शहीद होने वाले नौजवान तालिब इल्म हयात बलोच के हक़ में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में शहर के मुख्तलिफ सियासी समाजी शख्सियात और तलबा व ताजिर बिरादरी ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली ट्रैफिक चौक से शुरू होकर शहीद जस्टिस मोहम्मद नवाज़ मरी चौक में मुजाहरे की शक्ल इख्तियार कर गई। रैली में शुरकाने शहीद हयात बलोच के पोर्ट्रेट और उनके हक़ में लिखे गए नारे दर्ज थे। रैली में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के ज़िलाई सदर मलिक गामन खान, एडवोकेट खलील मरी, बलूचिस्तान नेशनल के जनरल सेक्रेटरी वडेरा अली नवाज़, जमीयत उलमा इस्लाम कोल्हू के प्रेस सेक्रेटरी मौलवी इब्राहिम, PTI कोल्हू के तर्जुमान अली अहमद और दीगर मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए शहीद हयात बलोच के बेमाना कत्ल को सख्त अल्फाज में मज़म्मत की और कहा कि ये सिर्फ हयात बलोच का कत्ल नहीं बल्कि एक पढ़ी लिखी कौम और मुस्तकबिल का कत्ल है। ये कोई हादसाती मौत नहीं थी बल्कि जानबूझकर इसे मारा गया। अगर एक गोली लगती तो हादसाती हो सकती थी, लेकिन 8 गोलियों का लगना कोई हादसाती मौत नहीं हो सकती। अगर हयात बलोच ने कोई गलती भी की थी तो इसे कानून के सामने पेश करना था, लेकिन ऐसे माँ बाप के सामने कत्ल करना जुल्म की इंतहा है। ये पहला वाक़या नहीं कि बलूचिस्तान में एक नौजवान को मारा गया, बल्कि कई ऐसे नौजवान जुल्म ज़्यादतियों का शिकार हुए। यह तो सोशल मीडिया की वजह से मसला आवाम के सामने आया, नहीं तो ये भी दब के रह जाता। बलूचिस्तान में कई अशरों से जुल्म और बर्बरियत जारी है। कभी बम धमाके होते हैं, कभी जबरी गुमशुदगी और कभी रियासती अदारों के हाथ ऐसे वाक़यात रूनुमा होते जा रहे हैं। लगता है ये सब कुछ एक सोची समझी साजिश के तहत किया जा रहा है। बलूचिस्तान को तरक्की की राह पर गमजन नहीं होने दे रहे। अगर बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है या समझते हो तो इनको पूरे हकूक़ दिए जाएँ। बलूचिस्तान तलबा व तलबात को तालीम हासिल करने दी जाए। रैली के आखिर में शहीद हयात बलोच की मग़फ़िरत के लिए दुआ की गई। रिपोर्ट कर रहे हैं इखलाक अहमद मरी, KC न्यूज़ कोल्हू। खबर शामिल करते हैं खैरपुर सआदत से। चमक का कमाल, पुलिस थाना सईदपुर ने गबरा राय के रिहायशी जहनी मजदूर शख्स पर नाजायज़ मुकदमा दर्ज कर दिया। सेशन जज अलीपुर ने माजूर शख्स की हालत देखकर पुलिस की सर्जिश की। सेशन जज ने मुकदमे में नाजायज़ मुलविस अशख़ास की ज़मानत कन्फर्म करते हुए मुकदमे की दुरुस्त तफ्तीश करने का हुक्म दिया। तफसीलात के मुताबिक पुलिस थाने सईदपुर के SI ज़फ़र देना ने 62 सियासी अफराद के कहने पर ज़हनी तौर पर माजूर गबरा राय के रिहायशी शाकिर वल्द खलील अहमद और इसके वालिद खलील, जो कि अब नॉर्मल आदमी है, के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करके हवालात में बंद कर दिया, जिनको बाद में सेशन जज अलीपुर के रूबरू पेश किया गया, जिसने दोनों मुल्ज़मान की हालत देखकर पुलिस की सर्जिश की। मुल्ज़मान की ज़मानत कन्फर्म की। जो फरमाइशी तौर पर मुकदमे में मुलविस किए गए थे मुल्ज़मान, जो कि बेगुनाह थे, उन्होंने कहा कि हमारा असल तनाज़ा ज़मीन का है, जो कि अदालत अलीपुर में ज़ेर समाअत है। मुकदमे का रुख तब्दील करने के लिए बेवा औरत का मुद्दई बनाकर मुकदमा दर्ज कराया गया, जो कि बेबुनियाद है। अहलियान इलाका मलिक मोहम्मद शफ़ी नंबरदार, मलिक आसिफ अमीन नंबरदार ने DPO मुजफ्फरगढ़ से नदीम अब्बास से मुतालबा किया कि मुकदमे की इंक्वायरी किसी ईमानदार अफीसर से कराई जाए। करप्ट ASI, जो कि पैसे का पुजारी है, इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। जी नाज़रीन, खबर शामिल करते हैं बेला से। बेला दरियापुर लाली में हर साल सैलाब की वजह से ज़मीनी कटाव जारी। बचाव बंद ना होने की वजह से काफ़ी लोगों की ज़मीनों को नुकसान पहुंचा, जिसमें किना लंगड़ा,
گوٹ سنہری گوٹ جمن بیٹ شامل ہیں۔ عوامی حلقوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان سے مطالبہ کیا ہے کہ لنگڑا گوٹ اور سنہری گوٹ کو بچاؤ بند دیا جائے۔ حالیہ بارشوں میں سیلابی ریلے کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی زمینوں کو سیلاب نے تباہ کیا، برباد کیا۔ پانی کھڑی فصلوں کو ساتھ زمینوں کو بہا کر لے گیا۔ اس بار سیلابی ریلے نے ماسٹر ارض محمد کی زمین کو کھڑی فصلوں کے ساتھ بہا کر لے گیا۔ عوامی حلقوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کافی سالوں سے دریائے پرالی کا سیلابی ریلا ہماری زمینوں کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان، وزیر بلدیات سردار صالح محمد بھوتانی، ڈپٹی کمشنر لسبیلا، اسسٹنٹ کمشنر بیلا سے دردمندانہ اپیل کرتے ہیں کہ کنر گوٹ سے لے کر لنگڑا، سنہری اور جمن بیٹ تک ہم لوگوں کو بچاؤ بند مہیا کیا جائے، ہماری زمینوں کو بچایا جائے۔ رپورٹ کر رہے ہیں نور اللہ بزنجو، KC نیوز ہب لسبیلا۔ جی ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں جیکب آباد سے بارش کے بعد سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں، جس کے بعد میونسپل کمیٹی کی نااہلی سامنے آ گئی۔ لوگ گندے پانی سے گزرنے پر مجبور، کوئی بھی عوامی نمائندہ علاقے کا وزٹ کرنے نہیں آیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے احسان علی سے۔ جی احسان، اس وقت جیکب آباد کے شہریوں کو کیا مسائل ہیں؟ جیکب آباد میں 7-8 گھنٹے سے لگاتار بارش ہو رہی ہے، جس کے بعد سڑکیں ندیوں کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ میونسپل کمیٹی کی نااہلی سامنے آ گئی۔ روڈوں پر نکالی کا کوئی بھی وہ کام موجود نہیں، کوئی بھی انجام موجود نہیں، جس کے بعد آنے جانے والوں کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، جس سے بہت زیادہ اسمیل پیدا ہو رہی ہے اور گندی بیماریوں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ اور کوئی بھی عوامی نمائندہ دورے پر جیکب آباد پر وزٹ کے لیے نہیں آیا اور بہت زیادہ گھٹنوں پانی سڑکوں پر موجود۔ جیکب آباد میں 7-8 گھنٹے کی بارش کے بعد سڑکیں ندیوں کو منظر پیش کر رہی ہیں۔ ہر جگہ پانی موجود اور میونسپل کمیٹی کی نااہلی بآسانی سامنے آ گئی۔ کوئی بھی عوامی نمائندہ جیکب آباد کے علاقوں کے وزٹ کرنے کے لیے نہیں آیا۔ لوگوں کو گندے پانی سے گزرنے سے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے اور اس گندے پانی سے اسمیل بھی پیدا ہو چکی ہے۔ ابھی تک کوئی بھی اس پانی کو نکالنے کے لیے ابھی تک یہاں پر نہیں آیا اور یہ گندا پانی ابھی تک نالیاں پھٹ چکی ہیں اور یہ گندا پانی ان سے نکل کر روڈوں کی طرف آیا۔ کی رحمت ہوتی ہے لیکن جیکب آباد کی شہریوں کے لیے عذاب بن گئی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی گندے پانی سے گزر رہے ہیں۔ ان کا مطالبہ ہے کہ گندے پانی کو جلد سے جلد نکالا جائے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ احسان علی، KC نیوز، جیکب آباد۔ جی ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں فاضل پور سے فاضل پور اکلوتا پارک بد نظروں کی نظر لگ گئی۔ کرپشن نے یہ بھی خوشی چھین لی۔ عبداللہ پارک میں تعینات ملازمین پارک میں کام کرنے کی بجائے گھروں میں بیٹھ کر ڈنکے کی چوٹ پر تنخواہیں وصول کر رہے ہیں، جس کی ملازمین گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کر رہے ہیں۔ جھولے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے، گندگی کے بھی انبار لگ گئے۔ شہری اپنے بچوں کے ساتھ پارک آتے ہیں، پارک کی حالت دیکھ کر پھر گھروں کو لوٹ جاتے ہیں۔ شہریوں نے کمشنر ڈیرہ غازی خان اور ڈپٹی کمشنر راجن پور سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد بخشاسی، KC نیوز فاضل۔ جی ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں ہب ڈیم بھرنے میں محض 4 فٹ رہ گئے، جس کے بعد ڈیم کے اسپیل ویز کھول دیے جائیں گے۔ ہب ڈیم بھرنے سے ہب اور کراچی کے کچھ علاقوں میں پانی کی ضروریات 4 سے 6 سال تک کے لیے کافی ہوگی۔ آج رات کل صبح تک اسپیل ویز سے پانی نکلنے کا قوی امکانات ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں سعید مری، KC نیوز ہب ساکران۔ جی ناظرین، آپ کو آگاہ کرتے چلیں ڈیرہ غازی خان سے ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان طاہر فروخ نے DG کلب کا دورہ کیا، کلب کی بحالی، تزئین و آرائش کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ وسیم اختر جتوئی نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ کلب کی بحالی، تزئین و آرائش تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ ڈپٹی کمشنر طاہر فروخ نے کہا کہ جوگنگ ٹریکس کی تیاری، فوارے کی تنصیب شروع کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے تعمیراتی کمپنی کو ہدایت کی کہ کلب کی فنکشننگ جلد مکمل کرائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ کلب کو جلد سپورٹس، تفریح اور سماجی سرگرمیوں کے لیے کھول دیا جائے گا۔ رپورٹ کر رہے ہیں حمزہ حمید، KC نیوز ڈیرہ غازی خان۔ جی ناظرین، آپ کو آگاہ کرتے چلے کوہلو سے جمہوری وطن پارٹی کوہلو کے ضلعی دفتر میں شہید نواب اکبر بگٹی کی 14ویں برسی پر تعزیتی ریفرنس پیش۔ تفصیلات کے مطابق آج کوہلو میں جمہوری وطن پارٹی کی طرف سے شہید نواب اکبر بگٹی کی 14ویں برسی پر ایک تعزیتی ریفرنس پیش کیا گیا۔ ہاتھوں میں سیاہ پٹی باندھے رکھے۔ اس موقع پر جمہوری وطن پارٹی کے ضلعی صدر میر پرویز مری، نائب صدر میر وحید مری، جنرل سیکرٹری وڈیرہ گل حسن کے علاوہ پارٹی کے دیگر عہدے داران اور ان کارکنان نے شرکت کی۔ جمہوری وطن پارٹی کے ضلعی صدر میر پرویز مری نے کہا کہ
26 अगस्त बलूचिस्तान की तारीख का एक सियाह तरीन दिन है। इस दिन में बलूचिस्तान को एक अजीम हस्ती से महरूम के रखा गया। शहीद नवाब अकबर बुगटी की मौत ने बलूचिस्तान को लावारिस करके रख दिया। वो सिर्फ एक शख्स नहीं बल्कि एक अहद साज और तारीख दान थे। वो बलूचिस्तान की तारीख के नामवर शख्सियात में से थे जिसने हर फॉर्म पर बलूचिस्तान के हकूक़ और गरीब आवाम की बात की। आज अगर शहीद बलूचिस्तान जिंदा होते तो यूं बलूचिस्तान पर जुल्म और ज़्यादती ना होता। इसने तो बलूचिस्तान की बेटी की हुर्मत की खातिर तमाम मिरात से दस्तबरदारी का ऐलान किया था। हमारा भी ये मंशूर है कि गरीब आवाम की आवाज़ बुलंद करें, उनकी खिदमत करें। आखिर में शहीद नवाब अकबर बुगटी की मगफिरत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। रिपोर्ट कर रहे हैं इखलाक अहमद मरी, KC न्यूज़ कोहलू। जी नाज़रीन, आपको बताते चले हब साकरान से सूबाई वज़ीर बल्दियात सरदार मोहम्मद सालेह भूतानी की जानिब से जारी करदा हदायत पर उन्होंने हब और साकरान की आवाम से गुजारिश की है कि खुदारा हब नदी के इर्द गिर्द करीबी इलाके खाली करें, एहतियात करें। हब डैम पानी आज रात तक किसी भी वक्त स्पिल वे हो सकता है क्योंकि बहुत बड़ा पानी का रेला हब डैम की तरफ आ रहा है। सूबाई वज़ीर बल्दियात सरदार मोहम्मद सालेह भूतानी ने ज़िला इंतज़ामिया और हब इंतज़ामिया को भी हदायत जारी की कि इदारे अलर्ट रहें, तमाम सरकारी मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख, अलर्ट जारी। हब नदी के इर्द गिर्द लोगों को नकल मकानी करने का आर्डर जारी करें। रिपोर्ट कर रहे हैं सईद मरी, KC न्यूज़, हब साकरान। जी नाज़रीन, आपको बताते चलें कोहलू से लेवीज़ QRF के ज़िला बारखां के इलाके में बगोम में बदनाम इज़माना डाकू दहशतगर्द मुल्लाबाजी के कंपाउंड पर कार्रवाई। फायरिंग तबादले के बाद टोटल 12 अफराद गिरफ्तार किए, जिनमें से 4 इश्तिहारी मुलजमान, 2 फायरिंग करने वाले भी शामिल हैं। इनके कब्ज़े से 2 अदद SMG और 464 SMG कारतूस, 2 अदद पिस्टल मैगज़ीन, 2 अदद दूरबीन और 1 अदद चाइना राइफल बैरियर मज़ीद तफ्तीश लेवीज़ बारखंग कर रही है। रिपोर्ट कर रहे हैं इखलाक अहमद मरी, KC न्यूज़। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें KC न्यूज़।